पूरी की पूरी जमीन के ऊपर। इस हवाले से भाइयों आजकल के जो जदीद मुफस्सिरीन हैं वो इसमें काफी डिटेल्स तक जाते हैं। खुसूसन दौरे हाजिर में एक बहुत इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी है शेख इमरान हुसैन, उसके अलावा भी लोग मौजूद हैं, उन्होंने इसकी काफी तावीलात की हैं। इस तरीके से डॉक्टर इसरार साहब ने भी कि जी ये शायद कोई चाइनीज कौम है, या इसी तरीके से वो कहते हैं ये रशियन कौमें हैं। चाइनीज जो है वो हर तरह की जो है वो चीजें छिपकलियां तक भी खा जाती है। मुझे चाइना जाने का इत्तेफाक हुआ है 2004 के अंदर अगस्त के महीने में, तो मैंने देखा कि वहां पर होटलों के बाहर जो है वो छिपकली, मेंढक और इस किस्म की सांपों की तस्वीरें बनी होती है, जिस तरह हमारे यहाँ पर जो है वो चिकन की और इस तरीके से बिरयानी की प्लेटों की तस्वीरें बनी होती है, तो वो हर चीज खा जाते हैं। तो बाद लोग इस तरफ भी गए हैं। बहरहाल ये असेसमेंट्स ही हैं लोगों की, हम इसका मामला अल्लाह ही को तफवीज करते हैं कि इसकी हकीकत क्या है, क्योंकि जब तक ये ऐन मुमकिन है कि ये वाकई कोई इस तरीके से कबाइल एग्जिस्ट करते हों इस वक्त भी, क्योंकि अभी कहा जाता है कि दुनिया के हम हर कोने को देख चुके हैं, तो ऐसा भी दावा बातिल है, क्योंकि बरमूदा ट्रायंगल में सैकड़ों ऐसे जजीरे हैं जहां तक कोई इंसान की अभी तक जो है वो रसाई नहीं हुई, और उसमें गालिब गुमान है कि दज्जाल भी शायद उन्हीं जजीरों में से किसी जजीरे में कैद है, क्योंकि सही मुस्लिम की एक हदीस है कि जो शैतान का तख्त है वो पानियों के ऊपर है, जो मसला नंबर 82 के अंदर भी मैंने ये बयान की है कि शैतान का तख्त जो है वो पानियों के ऊपर है, और वहां पर वो सारे चेले चांटे जो है वो इकट्ठे करता है और सारी रुदाद उनसे सुनता है, और फिर सबसे ज्यादा उस चेले से खुश होता है जो मियां बीवी के दरमियान जो है वो इलादगी करवा देता है। ये सही मुस्लिम में डिटेल हदीस मौजूद है, अलग से भी मेरा एक क्लिप जो है वो चढ़ा हुआ है इस हवाले से। बरमूदा ट्रायंगल के ऊपर छोटा सा क्लिप है 12 से 13 मिनट का, वो उसी लेक्चर में से निकाला गया, मसला नंबर 82 में से। तो बहरहाल वो बरमूदा ट्रायंगल भी वहां पर भी जो है वो रसाई नहीं है लोगों की, वो कई लाख मुरब्बा किलोमीटर का वो इलाका बनता है अटलांटिक के अंदर, बहरे ओकियानूस के अंदर। तो उसकी मिस्ट्री तो अभी तक मौजूद है। जहाज जाते हैं, बहरी जहाज जाते हैं, या आप दोस्त कोई जाती है, या हवाई जहाज जाते हैं, सबके सब वहां पर गायब हो जाते हैं। कोई किसी एतबार से वहां पर ऐसी पावर्स मौजूद हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की फॉर्म में या किसी भी फॉर्म के अंदर। तो इसी तरीके से मुमकिन है कि दुनिया में भी ऐसी चीजें हों जो अल्लाह ताला ने पर्दे में रखी हों, जिस तरह के अभी इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप के दरियाफ्त होने से पहले तक तो हमें नहीं पता था कि वायरस भी किसी बला का नाम है, तो लोग बैक्टीरिया तक ही पहुंचे थे ना। वायरस का जो इंट्रोडक्शन हुआ है वो तो हमें ये 40-50 साल पहले हुआ, इससे पहले तो किसी को पता ही नहीं था कि इतने छोटे जरसूमे भी हो सकते हैं। तो इस किस्म की चीजें अल्लाह ताला वक्त के साथ एक्सप्लोर करेगा। तो बहरहाल इसमें एहतियात यही है कि जो अहादीस के अंदर आई हैं चीजें उन्हीं को हम हक माने और उसमें अपनी तरफ से इंटरप्रिटेशन करने की कोशिश न करें, ताकि मामला जो है वो बिगड़े ना। एहतियात इसी के अंदर होती है कि हम अल्लाह ही को तफवीज करते हैं, जितनी आयात और अहादीस के अंदर है बस उतना ही बयान करेंगे, इससे ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। वो अहादीस में आपको 4 बता देता हूं, चारों ही सही बुखारी और सही मुस्लिम से हैं, 3 हदीसें सही मुस्लिम से हैं और एक हदीस जो है वो बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक़ुन अलैह हदीस है। पहली हदीस सही मुस्लिम में है, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 7285 और मिशकात में 5464, क्योंकि मिशकात है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हदीस। मैं बार बार कहता हूं, मैंने पूरा लेक्चर रिकॉर्ड करवा दिया है, आपको पूरी कुतुब सित्ता रखने की जरूरत नहीं है। एक मिशकात आप डाउनलोड कर लें और मेरा लेक्चर सुन लें, मसला नंबर 111 भी मिशकातुल मसाबीह का मुकम्मल तारुफ। तो ये मुस्लिम शरीफ की हदीस जो मिशकात में भी आई, मैंने नंबर बता दिया। इस हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक के 10 निशानियों का ज़हूर ना हो जाए। उसमें 5वें नंबर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नुज़ूल फरमाएंगे दुनिया में, और 6ठे नंबर पर फरमाया कि याजूज और माजूज जो है ये खोल दिए जाएंगे। इससे ये तरतीब भी पता चल गई कि ईसा अलैहिस्सलाम पहले दुनिया में आएंगे और उसके बाद याजूज और माजूज आएंगे, और वो डिटेल हमें सही मुस्लिम में एक और हदीस में मिलती है। दूसरी हदीस सही मुस्लिम में 7373 नंबर हदीस बड़ी डिटेल के साथ, जिसमें दज्जाल का जिक्र भी मौजूद है, याजूज और माजूज का भी जिक्र मौजूद है, और मिशकात में है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 5475। बड़ी डिटेल हदीस है। उसका ये पोर्शन ये है कि जब दज्जाल को सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल कर देंगे, उसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला वही के जरिए ये बात इरशाद फरमाएगा। जाहिर है कि वो पैगंबर तो होंगे, उम्मती की हैसियत से आएंगे, लेकिन पैगंबर ही उनकी छीनी नहीं होगी। पैगंबर तो होंगे, वही का सिलसिला तो जारी होगा, यानी जो अल्लाह ताला दुनियावी मामलात में उनको वही करेगा। दीन तो वही है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल हो चुका होगा, तो वही करेगा अल्लाह ताला। इस सही मुस्लिम की हदीस में आता है कि आप मुसलमानों को लेकर कोहे तूर पर चले जाएं, क्योंकि अब इतना बड़ा फितना आने वाला है कि किसी के अंदर ताकत नहीं है उस फितने का मुकाबला करने की, और वो याजूज और माजूज का फितना है।
تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمان جو بھی ہوں گے ان کو اکٹھا کر کے کوہ طور پر لے جائیں گے، پھر دنیا میں یاجوج اور ماجوج پھیل جائیں گے، وہ دیوار ان کی ٹوٹ جائے گی، اسی حدیث میں آتا ہے، اور یہ جو ہے جس طرف سے گزریں گے سب کچھ کھا پی جائیں گے، حتیٰ کہ یہ نہریں تک اور پانی اور سمندر تک خوش کر دیں گے، اتنا جو ہے یہ کھانے پینے والے لوگ ہوں گے، ہر چیز چٹم بٹم کر جائیں گے، ہر چیز، اور یہ پوری دنیا کے اندر پھیلیں گے، اور ظاہر مسلمان اس فتنے کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمان اللہ کے حضور دعا کریں گے کہ اے اللہ اس فتنے سے ہمیں بچا، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا کہ ان کے گردنوں میں کوئی کیڑے جو ہیں وہ ڈل جائیں گے، اور ان کیڑوں کی وجہ سے وہ یاجوج اور ماجوج جو ہیں یہ ہلاک ہو جائیں گے، کوئی ایسا وائرس اللہ تعالیٰ کوئی پیدا فرما دے گا، کوئی وبائی مرض پھیلے گا، یہ سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے، اور پھر لیکن ان کی وجہ سے پورے زمین کے اوپر جو ہے وہ بدبو پھیلی ہوگی، کیونکہ یہ تو کروڑوں کی تعداد میں ہوں گے۔ بخاری اور مسلم میں آتا ہے نا کہ مطلب یہ قیامت والے دن جب دوزخ میں ڈالے جائیں گے اور ہر 1000 میں سے ایک جنتی اور 999 دوزخی، تو وہ 999 یاجوج اور ماجوج میں سے ہوں گے، تو اتنی بڑی تعداد ان کی ہوگی۔ تو پھر یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا کریں گے، اسی مسلم شریف کی حدیث میں آگے آتا ہے، یہ میں کوئی سٹوری نہیں پڑھا، صحیح مسلم کی حدیث 7373، مشکات میں 5475، ترمذی میں بھی یہ روایت موجود ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑے بڑے پرندے آئیں گے اونٹ کی کوہانوں کی طرح کے، اور وہ جو ہے وہ آپ سمجھ جس طرح گدھ ہے، یہ مردار خور ہے، اس قسم کو بڑی بڑی گدھیں آئیں گی جو کہ وہ سارے گوشت کو کھا جائیں گی، اور پھر ان کے تیر اور ترکش جو ہوں گے مسلمان 7 سال تک ان کو جلاتے رہیں گے آگ کے طور کے اوپر، یعنی اتنی بڑی تعداد ہوگی ان کی، اور یہ پھر معاملہ ہوگا، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ ایک خوشبودار ہوا چلے گی اور تمام اہل ایمان کی اللہ تعالیٰ روح قبض فرما لے گا، اور پھر پیچھے جو ہے وہ صرف کافر رہ جائیں گے، اور انہی پر پھر قیامت قائم ہوگی۔ یہ پوری معاملات ہیں جو صحیح مسلم میں اور مشکات میں آئے۔ تیسری حدیث بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری میں 7135 اور مسلم میں 7237، مشکات میں 5342، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے۔ یہ کلمات پڑھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ پریشانی کے عالم میں، گھبراہٹ کے عالم میں نکلے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عربوں کے لیے اس شر کے سبب جو تباہی ہونے والی ہے وہ شر قریب آ گیا ہے کہ یاجوج اور ماجوج کی جو دیوار ہے اس میں سوراخ ہو چکا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں اشارہ فرمایا اپنی شہادت کی انگلی اور انگوٹھے کو یوں ملا کر کے، اتنا سوراخ ہو چکا ہے۔ تو صحابہ نے عرض کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم لوگ بھی ہلاک کر دیے جائیں گے حالانکہ ہم میں نیک لوگ موجود ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ معاملہ ابھی نہیں ہوگا، لیکن ہوگا اس وقت جب کہ فسق و فجور عام ہو جائے گا، اس وقت یہ معاملات ہوں گے۔ تو ظاہر ہے پھر انہی کے ذریعے ہی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معاملات کو آگے چلائے گا، اور کس طریقے سے تباہی ہوگی یاجوج اور ماجوج کے ذریعے۔ اور چوتھی حدیث بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری میں 3348، مسلم میں 532، مشکات میں 5541، جو میں نے بتایا کہ یاجوج اور ماجوج جو ہے یہ دوزخ میں جائیں گے، یہ کثرت کے ساتھ جو دوزخ میں جانے والی مخلوق ہے وہ یہی مخلوق ہوگی، یعنی انسان ہی ہوں گے، اور ظاہر کفر اڈاپٹ کرنے والے لوگ ہیں۔ پر اس حوالے سے ایک حدیث ہے جو جامعہ ترمذی میں موجود ہے، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3153 نمبر ہے، شیخ البانی اسے صحیح کہتے ہیں لیکن روایت ضعیف ہے، اور کیونکہ اس میں قتادہ مدلس ہے اور ان سے روایت کر رہے ہیں، لیکن اس روایت کو سہارا اس بخاری کی اور مسلم کی حدیث سے مل جاتا ہے کہ اس حدیث میں الفاظ ہیں ترمذی میں کہ یاجوج اور ماجوج جو ہیں یہ پورا دن جو ہے اس دیوار کو کھودتے رہتے ہیں، حتیٰ کہ جب بالکل قریب پہنچتے ہیں تو غروب کا وقت ہو جاتا ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم کل دوبارہ کھودیں گے، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ وہ دیوار پھر سے مکمل کر دی جاتی ہے، اور یہ معاملہ ان کا چلتا رہے گا حتیٰ کہ جب یہ کہیں گے انشاءاللہ ہم کل اسے کھودیں گے، تو پھر وہ کھودنے میں کامیاب ہو جائیں گے، پھر یہ پوری زمین میں پھیل جائیں گے۔ تو یہ بخاری مسلم کی حدیث اس کو سپورٹیو بھی ہے اس حوالے سے کہ جو اس میں سوراخ کا ذکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ تو بہرحال یہ سارا معاملہ تھا، جو ایمان بالغیب کی ہی چیزیں ہیں، ظاہر ہے جب تک ان کی حقیقت ہمارے سامنے یاجوج اور ماجوج کی جو ہے وہ نہ آ جائے اس وقت تک تو ہم اسے غیب کا معاملہ ہی سمجھتے ہیں۔ گوگ میگوگز انگلش میں آپ یہ لکھیں گے تو اس کے اوپر ڈاکومنٹریز بھی بنی ہوئی ہیں، مختلف سکالرز کے جو ہے مختلف لیکچرز بھی موجود ہیں، پر اپنی اپنی کوشش لوگوں نے کی ہے
میں نے آپ کو جو صحیح حدیث میں تھا، جو بھی لب لباب تھا، وہ سارا بیان کر دیا. اس کے علاوہ کوئی اور حدیث اس حوالے سے موجود نہیں ہے. باقی جو سٹوریاں لوگوں کے اندر مشہور ہیں یا لوگوں کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے، تو اس معاملے میں ہم جو ہے وہ پیچھے ہی رہتے ہیں. اسی کے اندر عافیت ہے.